अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं आप सब? आई होप सो बिल्कुल ठीक-ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक-ठाक हूँ आप लोगों की दुआओं से और अल्लाह पाक के रहम व करम से जनाब। तो वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। नया व्लॉग आ चुका है। कल का व्लॉग इस वजह से नहीं आया क्योंकि परसों आप लोगों ने वॉइस ओवर में भी सुना होगा तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। तो इस वजह से परसों ना मैंने कोई काम किया ना व्लॉग बनाया, तो इस वजह से कल व्लॉग भी नहीं आ सका। तो कल ये व्लॉग बनाया। परसों मैंने खाना वगैरह भी नहीं बनाया था। आप लोगों को पता है कि आप लोगों की आपी का व्लॉग जो होता है वो घर के कामों का होता है। तो जब घर के काम ही ना किए हों तो फिर व्लॉग भी नहीं आता। तो बस ये देखें, खाना शाना भी बाहर से आया था। ये कल का व्लॉग है। तो परसों ये नान वगैरह बाहर से आए थे, तो कल भी मैंने नाश्ते में यही गर्म करके हमने यही नाश्ता किया था। आपको पता है फिर जो मदर्स होती हैं, जो बहुएँ होती हैं, उन लोगों को जो है एक से दूसरे दिन ज़्यादा देर बीमार चारपाई पर लेट भी नहीं सकती हैं। उनको ये होता है कि बस जल्दी जल्दी हम सेहतयाब हो जाएँ और घर के कामों में मसरूफ़ हो जाएँ। ये झूठ है। मैंने सुना है कि भाई जॉइंट फैमिली में रहती हैं लड़कियाँ, उनको बड़ा सुख होता है, वो बड़े वो बीमार हो जाएँ तो उनकी हेल्प हो जाती है। ये बहुत बड़ा झूठ है। जॉइंट फैमिली में भी लड़की को, बल्कि जो अकेली रहती हैं उनकी फिर थोड़ी बहुत उनके हस्बैंड हेल्प कर देते हैं। तो जो जॉइंट फैमिली में रहती हैं ना, उनके तो डरते हस्बैंड भी नहीं उनकी हेल्प करते कि कहीं घर वाले ये ना कह दें कि रन मुरीद है। और फिर जनाब बातें सुननी पड़ती हैं, ये अभी तक लेटी हुई है, हम नौकर हैं इसके, इसको पका कर दें। हालांकि एक लड़की उनका ख़ानदान के 20 लोग संभाल सकती है, लेकिन 20 लोग एक लड़की नहीं संभाल सकते। तो बस यही इशू है कि बस लड़कियों को होता है कि हम जल्दी से ठीक हो जाएं। जहां उन्होंने 2 टाइम दिन में खुराक खानी होती है, मेडिसिन खानी होती है, वहाँ 3 टाइम खाती हैं कि हम जल्दी जल्दी से एहतियाब हो जाएं और दोबारा से घर के काम संभाल लें। तो खैर मेरे तो हस्बैंड मेरी बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं जब मैं बीमार हो जाऊँ, लेकिन मैं खुद उकता जाती हूँ क्योंकि ज़्यादा वो नहीं करते। घर में मैस हो जाता है बहुत ज़्यादा जब मैं बीमार हो जाऊँ। तो उनसे जितना होता है बच्चे संभाल लेते हैं, बच्चों के पैम्पर वगैरह चेंज कर लेते हैं। तो इतना वो मेरी हेल्प कर देते हैं। फिर घर का मैस वगैरह वो नहीं समेटते कि मुझसे सफाई वगैरह नहीं होती, ठीक है वो तुम कर लेना। तो इस वजह से मैं कहती हूँ कि मैं जल्दी जल्दी ठीक हो जाऊँ, मैं ज़्यादा देर चरपाई के साथ चरपाई ना रहूँ। तो 1-2 दिन ही मैं बीमार रही हूँ, फिर मैं अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों की दुआओं से बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो हमारे नबी का जो है मिलाद आ रहा है, हमारे नबी के विलादत के दिन करीब आ रहे हैं। हमारा अगला जो महीना है बहुत ही बाबरकत महीना है और कहते हैं कि अगले महीने में अल्लाह पाक से जो मांगा जाए अल्लाह पाक अता करते हैं, लेकिन उसके साथ नमाज भी पढ़नी ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि आप नमाज ना पढ़ें और अल्लाह पाक से दुआएं करें, नहीं। अल्लाह पाक वो अलग बात है कि एक कबूलियत की घड़ी होती है, वो अल्लाह पाक जानते हैं कब किस टाइम किसकी पूरी करनी है, लेकिन हर काम के साथ नमाज भी ज़रूरी है। तो अगला महीना बहुत बाबरकत है और हमें तो बहुत बेसब्री से इंतज़ार होता है पूरा साल इस महीने का, क्योंकि मेरी मम्मा के घर में बहुत बड़ा मिलाद होता है। तो वहाँ से भाई हम सिस्टर्स को भी कॉल आती है, हम लोग जाते हैं, बहुत इंजॉय करते हैं और नातें वगैरह होती हैं। इस दफ़ा आप लोगों के साथ व्लॉग शेयर करूँगी मिलाद का भी, तो इंशाल्लाह आप भी देखेंगे बहुत ही मज़ा आता है। तो हमें इस वजह से इंतज़ार होता है मिलाद के महीने का। तो खैर मैंने ना एक आंटी थी उनके सामने ना मैंने मतलब ऐसे ही आराम से बात हो रही थी, मैंने कहा कि मेरा ना बड़ा शौक़ है कि अल्लाह पाक मुझे इतना अता करे कि अगले साल मैं भी अपने घर में मिलाद करवाऊँ। तो उन्होंने ना मुझे पंजाबी में कहा कि क्या ज़रूरत है इतने फ़िज़ूल खर्ची करने की, मिलाद इतने इतने बड़े रखने की, अच्छा सा छोटा सा जो है घर में खाना जो पकता है तो पकाओ, साथ सेवियाँ या कोई भी मीठी चीज़ बना के ख़त्म दे दो। तो चलो रबीउल अव्वल का महीना जो है यही होता है 12 रबीउल अव्वल। तो मैंने ना मुझे उनकी बात बहुत ज़्यादा ना अजीब लगी। कई लोग मेरी मम्मा को भी ये बात करते हैं अगर वो कभी परेशान हो जाए, क्योंकि मम्मा की ना शुरू से नेचर है, वो मिलाद ज़रूर करवाती हैं और 9-10 मुहर्रम को न्याज़ ज़रूर देती हैं। तो इस वजह से ना वो अगर कभी परेशान, हालांकि कभी किसी ने कोई हेल्प वगैरह नहीं की, अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। हमने खुद किया है, बहन भाइयों ने, मम्मा ने हमें, हमारी मम्मा ने जॉब करके हमें पाला है और कभी किसी के मोहताज नहीं किया, कभी हमने किसी को जो है किसी के आगे हाथ नहीं फैलाया। लेकिन वैसे अगर कभी बंदा बैठे बैठे, अगर आज मेरे घर में मसले हुए थे, मैं आप लोग, मेरी यूट्यूब फैमिली है, मैं आप लोगों के साथ शेयर करती थी कि मैं परेशान हूँ, मैं आप लोगों के सामने हाथ तो नहीं फैलाती थी, जस्ट आप लोगों को बताती थी कि मैं परेशान हूँ, मेरे लिए दुआ करें। तो ऐसे अगर उन्होंने कभी कह देना तो लोगों ने उनको पलट कर कहना कि लो तुम मिलाद करवाती फिरती हो तो वो ना करवाया करो, ये करवाती हो पैसे वहाँ लग जाते हैं इसलिए परेशान होती हो, या पीठ पीछे एक दूसरे से बात करनी कि लो जी मैं फ़लानी के घर गई थी, इसने मुझे कहा मैं परेशान हूँ, इसको कौन सी परेशानी है, झूठ बोलती है, ये तो मिलाद करवाती है इतने बड़े बड़े, ये तो देंगे देती है। और अल्लाह का शुक्र है कि शायद मिलाद करवाने की वजह से, अल्लाह की राह में देने की वजह से मेरी अम्मा को कभी किसी के आगे हाथ नहीं फैलाना पड़ा, कभी किसी के आगे जो है किसी की मोहताजी नहीं। अल्लाह पाक
کی ہی محتاج رہی ہیں، وہ اللہ پاک نے ان کو عطا کیا اور اللہ پاک سے ہی انہوں نے مانگا ہے۔ تو مجھے ایسے لوگوں کی سمجھ نہیں آتی، مجھے ایسے لوگوں کی اس جو ہے سائیکالوجی کی سمجھ نہیں آتی کہ آپ لوگ نبی کے میلاد پر بھی تنقیدیں کرتے ہیں، کیوں؟ اور زیادہ تر میں نے سنیوں کو دیکھا ہے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے میلاد پر، ہمارے پیارے نبی کے میلاد پر تنقیدیں کرتے ہوئے۔ تو حالانکہ میں نے سنا ہے کہ سنی جو ہیں اس چیز کو اچھے سے دل سے مانتے ہیں، تو کیوں آپ لوگ جو ہے، اب آپ لوگ، مجھے وہ آنٹی نے کہا کہ تو کیا ضرورت ہے اتنا خرچہ کرنے کی؟ مجھے ایک بات بتائیں، آپ لوگوں کے گھر میں جب کل کو بیٹا پیدا ہوتا ہے یا بیٹے پیدا ہوتے ہیں، بیٹیاں پیدا ہوتی ہیں، کیا آپ لوگ خوشیاں نہیں مناتے؟ آپ لوگ تو اتنے بڑے مٹھائیوں کے ڈبے ٹوکرے بانٹتے ہیں کہ بھئی ہمارے گھر تو بیٹا پیدا ہو گیا، بڑی خوشی کی بات ہے، ہم تو بڑے خوش ہیں۔ تو مجھے ایک بات بتائیں کہ وہ تو ہمارے نبی ہیں، ہم تو ان کے پیروں کی خاک برابر بھی نہیں ہیں۔ آپ لوگ یہ سوچیں کہ آپ لوگ ایک عام سا بچہ پیدا ہوا ہے، آپ لوگ اس کی جو ہے خوشی منا رہے ہیں، مٹھائیاں بانٹ رہے ہیں، فنکشنز کر رہے ہیں، تو آپ لوگوں کو وہ نہیں نظر آتا۔ اور جو لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ کیا اتنا خرچہ کرنا ہے میلاد پہ، چھوٹا سا ختم دلا لو یا دیگ بنا کے بانٹ دو، ایک آدھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ پورا ہو جائے گا۔ انہی کے گھروں میں ہر سال ان کے بچوں کے گرینڈ برتھ ڈیز ہوتی ہیں، جن میں تقریباً 50-60 ہزار روپیہ آرام سے خرچ ہو جاتا ہے۔ تو مجھے ایک بات بتائیں، جب آپ لوگ کرسچنس کے اس رول کو فالو کر سکتے ہیں کہ جی جناب یہاں پہ برتھ ڈے منائی جا رہی ہیں، کیک کاٹے جا رہے ہیں، اور تو یہ تو ہمارے نبی کا میلاد ہے، ہمارے نبی کی ولادت کا دن ہے، ان کی پیدائش کا دن ہے، یہ ہمارے لیے کیسے نہ خوشی کا دن ہو؟ ہم ان کے امتی ہیں، انہوں نے ہمیں سیدھے راہ پر چلنا سکھایا، انہوں نے ہمیں مسلمان بنایا، ہم لوگ ان کے میلاد پہ تنقیدیں کر رہے ہیں۔ مجھے اس چیز کا نا بہت زیادہ ہوا کہ بلکہ بہت زیادہ غصہ آتا ہے ایسے لوگوں پر جو ایسے کہتے ہیں کہ میلاد نہ کرایا کرو یہ اللہ کی راہ میں۔ اور میں نے اپنی اماں کو دیکھا کہ وہ جب میلاد کرواتی ہیں نا، جب اللہ کی راہ میں دیتی ہیں، تو میں نے ہمیشہ دیکھا ہے کہ ان کے مسئلے ایسے چٹکیوں میں حل ہو جاتے ہیں، اور میں ان کو دیکھ کے مجھے خواہش ہوتی ہے کہ میں بھی کرواؤں، اللہ پاک مجھے بھی اتنی توفیق دے تاکہ میرے بھی مسئلے حل ہوں۔ میری مما نے ہمیشہ لوگوں کی مدد کی ہے، میری اماں نے مشکل سے مشکل حالات میں بھی لوگوں کی ہیلپ کی ہے، اور مشکل سے مشکل حالات میں بھی انہوں نے میلاد، نیاز، یہ چیزیں نہیں چھوڑی، اور آج اللہ پاک نے ان کو اسی لیے اس چیز کا پھل دیا ہوا ہے۔ آج میرے بھائی کامیاب ہیں، آج وہ جو ہے کسی کی محتاج نہیں ہے، نہ رشتہ داروں کی، نہ محلے والوں کی۔ تو بس اس چیز کو دیکھ کے مجھے شوق آتا ہے کہ میں بھی اللہ کی راہ میں خرچ کروں۔ کہتے ہیں نا بچے اپنے گھر سے سیکھتے ہیں، تو میں نے بھی اپنی اماں سے سیکھا ہے، تو اس وجہ سے مجھے شوق ہے۔ خیر یہ میرا آج کا چھوٹا سا آپ لوگوں کے ساتھ ٹاپک تھا، میں نے کہا آپ لوگوں سے شیئر کروں کہ کیا لوگ جو یہ کہتے ہیں یہ صحیح ہے یا نہیں، شاید میرا نظریہ غلط ہو، تو کیونکہ میں بھی اتنا خاص میں کوئی عالمہ فاضلہ نہیں ہوں، کوئی حافظہ نہیں ہوں، جو میں بالکل صحیح سوچتی ہوں۔ میں نے بھی عام طریقے سے قرآن پاک پڑھا ہوا ہے، عام طریقے سے اسٹڈی کیا قرآن پاک کی، تو مجھے لگا کہ شاید میں غلط سوچ رہی ہوں، لوگ صحیح سوچتے ہوں، تو اس وجہ سے اگر میری اس کو گفتگو میں بھی کوئی الفاظ ایسے ہوں جو میں نے غلط بول دی ہوں تو مجھے ضرور بتائیے گا، کہ آپ نے سسٹر، میری شہزادی بہن بھائی، مجھے ضرور بتائیں کہ آپ نے یہاں پہ یہ چیز غلط بولی ہے، یہ نہیں ایسے بولنی چاہیے تھی، یا ایسے نہیں ایسے ہوتا ہے، تو تاکہ مجھے پتا ہو کہ میں ایسا سوچتی ہوں کہ ایسا ہے یا ایسا نہیں ہے۔ تو بس یہ چھوٹا سا ٹاپک تھا آپ لوگوں کے ساتھ، کچھ لوگوں کے بارے میں تھا، تو پھر ملتے ہیں ایک نئے ولاگ کے ساتھ۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اگر ٹاپک پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کرتے جائیے گا، اور میں نے کئی دفعہ دیکھا ہے بنا سبسکرائب کیا آپ لوگ میری ویڈیوز دیکھ رہے ہیں، یہ اچھی بات تو نہیں ہے، میں نے اب آپ لوگوں کو کہنا ہی چھوڑ دیا ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں۔ خیر پھر ملیں گے ایک نئے ولاگ کے ساتھ، اللہ حافظ۔